अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, राना सनाउल्लाह ने इस बात का इतराफ़ कर लिया कि इमरान खान को गलत सजाएं दी गई थी और ईद के बाद इमरान खान के साथ क्या होने वाला है। राना सनाउल्लाह ने एक बहुत ही अहम इंकशाफ किया। आइए नाज़रीन उनकी पूरी गुफ्तगू सुनते फिर मज़ीद डिटेल में बात करते हैं। होगा तो फिर उसके बाद पछताए कुछ नहीं होगा। गवर्नमेंट आपको चलती नजर आती है क्योंकि नवाज शरीफ साहब फाइनेंस मिनिस्टर नहीं बनवा सके डार साहब को, शहबाज शरीफ साहब रोक नहीं सके मोहसिन नकवी साहब का इंटीरियर मिनिस्टर बनना। जो फाइनेंस मिनिस्टर आगे चले उनका तो ज़ाती ताल्लुक है शहबाज साहब फैमिली से, तो औरंगजेब साहब फाइनेंस मिनिस्टर बन गए, लेकिन उनको डार साहब नहीं चलने दे रहे। कभी वो प्राइवेटाइजेशन कमेटी में आ जाते हैं, कभी काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में आ जाते हैं। तो ये हुकूमत इस वक्त चल पाएगी? हुकूमत शहबाज शरीफ के हाथ में है एम पावर जो गवर्नमेंट चलाने की है। दो सबसे इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्री होती है, एक फाइनेंस एक इंटीरियर। आप तो खुद इंटीरियर में रहे हैं, खासतौर पर हमारे ऐसे मुल्क में। जब ये दोनों वजारतें उनकी पहली चॉइस नहीं है, गवर्नमेंट चल पाएगी? देखें, गवर्नमेंट के चलने या ना चलने का दारो मदार है मुल्क के सियासी माहौल और सियासी इस्तेहकाम में। अगर इस मुल्क की सियासी कुव्वतें इस मुल्क को सियासी इस्तेहकाम बख्श दे दें तो ये हुकूमत भी चल सकेगी, मुल्क भी चल जाएगा और इस दलदल से भी निकल आएंगे। अगर ये ना हुआ तो फिर कुछ भी नहीं चलेगा। रही बात इंटीरियर मिनिस्टर की और फाइनेंस मिनिस्टर की, वो देखें, कोलिशन गवर्नमेंट जो है उसके अपने तकाजे होते हैं। उन तकाज़ों को मद्देनज़र रख के ही फैसले होते हैं, और वो फैसले जो है वो किसी जगह पे आपको अपना फैसला मनवाना होता है, किसी जगह पे मानना होता है। तो ये जो कुछ भी हुआ है मियाँ शहबाज शरीफ साहब की रजामंदी के साथ ही हुआ है। किसी जगह पे उन्होंने अपनी बात मनवाई होगी, किसी जगह उन्होंने किसी और की वो तो राना साहब कहीं पे रजामंदी होती है, कहीं पे ताबेदारी होती है। 3 लोग इलेक्ट हो गए, अनवारुल हक के सेनेटर हो गए दोबारा, मोहसिन नकवी साहब सेनेटर हो गए, फैसल वाबडा हो गए। जहां तक मुझे याद पड़ता है किसी भी पार्टी के अलायंस में तो ये नहीं थे तीनों। नहीं तो फैसल वाडा जो है उसको मियाँ शहबाज शरीफ ने इलेक्ट करवाया, बाकी 2 को मियाँ साहब ने करवाया। बाकी जो 2 हैं उनमें से जो बलूचिस्तान है उसका तो खैर मुझे कोई इंटरनल खबर नहीं है, लेकिन जहाँ तक लाहौर का तल्लक है पंजाब का, तो मोहसिन नकवी साहब को IPP ने वोट दिया, उनको पीपल्स पार्टी ने वोट दिया, उनको क्यू लीग ने वोट दिया। को जो वोट कम थे, कोई 10, 12, 15 वो हमने दे दिए। वो तो यानी सबका मुश्तरका कैंडिडेट था। तो बाकी कराची में MQM और पीपल्स पार्टी वैसे उनका वो ड्रैगन ड्रॉन है, एक दूसरे के जो है वो खून के प्यासे हैं। तो वहाँ पे उन्होंने मिल के जो है वो वाडा साहब को करवा दिया। तो वो मियाँ शहबाज शरीफ ने कहा उनको कि आप करवा दें। अच्छा ये बताएं, आपकी मैं 2-3 स्टेटमेंट्स लेटेस्ट पढ़ रहा था, बड़ी इंटरेस्टिंग थी। आपने कहा कि जी अगर हम गिरेंगे तो इमरान आएगा, इमरान गिरेगा तो हम आएंगे, यानी कि हम दोनों लिंक्ड हैं। तो इसका मतलब है कि आप अभी भी कह रहे हैं कि फैसले कोई और कर रहा है, और बिल्कुल ये पॉलिटिकल जो प्रोसेस है ये बिल्कुल एक टोपी ड्रामा है। नहीं देखें मालिक साहब, बात ये है कि कोई और अमल दखल किसका कितना है कितना नहीं है, बात यह है कि सारा कुछ कर तो हम ही रहे ना। आप मुझे बताएं कि ये इमरान खान का जो प्रोजेक्ट था, इसे करने वाले तो और थे, इस्टेब्लिशमेंट थी, लेकिन उसमें सिर्फ एक अदारा या एजेंसी शामिल नहीं थी, उसमें अदलिया भी शामिल थी। साकिब निसार साहब जो है वो अपने सर से जो है वो शामिल थे। चले जी, इमरान खान साहब आ गए, चले जी आ गए जी। इनको पहले अजलास में मियाँ शहबाज शरीफ ने एज अपोजिशन लीडर कहा कि इमरान साहब, खान साहब, आप वज़ीर आज़म हैं, आप आ गए हैं, हमें हमारे साथ बड़ी ज़्यादती हुई है, हमारे साथ ATS बंद करके ये किया वो किया, लेकिन जो कुछ भी हुआ अब आप इस मुल्क के वज़ीर आज़म हैं, आएँ बैठें, बैठ के हम मिल के इस मुल्क को जो है वो आगे लेके चलें, हम कुछ बुनियादी फैसले करें, चार्टर ऑफ इकॉनमी करें।
بلاول بھٹو زرداری اٹھے، انہوں نے باتیں کی اور اس کے بعد یہاں تک چلے گئے کہ عمران خان قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ اس کے بعد عمران خان صاحب اٹھے، انہوں نے کہا تمہاری ایسی تیسی، میں نے تو تم کو چھوڑنا ہی نہیں ہے، میں تو تم سب کو جیلوں میں ڈالوں گا۔ اور اس کے کچھ دن بعد یہ گئے چائنا اور واپس آ کے کہا کہ چائنا کا جیسا قانون ہونا چاہیے، میں اگر ایسا قانون ہو، مجھے اختیار ہو، تو میں 500 آدمیوں کو جو ہے نا وہ ایک ہی دن میں فارغ کرنا چاہتا ہوں۔ کن کو فارغ کرنا چاہتا ہوں؟ ہمیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ یہ اگر وہ ہمارے ساتھ بیٹھ جاتا، اس ملک میں سیاست جو ہے مضبوط ہوتی، پارلیمنٹ مضبوط ہوتی، سیاسی جماعتیں مضبوط ہوتی، تو کون آپ کو جو ہے وہ کان سے پکڑ کے، گردن سے پکڑ کے جو ہے وہ کام کروا سکتا تھا؟ بٹھا تو اس آدمی نے بٹھایا ہے، اس آدمی نے اس ملک کی سیاست کا، اس ملک کا اس نے بیڑا غرق کر دیا ہے۔ یہ آدمی وہ فتنہ ہے جو لے ڈوبا ہے اس ملک کو بھی، لیکن اب تو اور حساب اس قوم برابر کو ہو بھی۔ گیا نا، اور آپ لوگوں نے بھی جیلیں کاٹی، وہ بھی نہیں جیل حساب کاٹ کا، رہے ہیں۔ نہیں حساب کس بات کا، نہیں حساب کس بات کا برابر ہو گیا جی؟ پہلے 5 سال اس کو لانے میں اس ملک کا بٹھا دیا ہے، اب اس کو گرانے میں جو ہے وہ بٹھا دیا ہے 5 سال، اور 10 سال میں ملک اب وہاں پہ پہنچ گیا ہے کہ اگر یہی صورتحال عدم استحکام، انسرٹینٹی باقی رہتی ہے تو پھر اللہ ہی حافظ ہے، پھر انا للہ و انا الیہ راجعون۔ جی تو ناظرین، آپ لوگوں نے رانا ثناءاللہ کی پوری گفتگو سنی۔ رانا ثناءاللہ نے آج یہ بات کلیئر کر دی کہ وہ عمران خان کو قتل کی دھمکی نہیں دیتے، بلکہ انہوں نے کہا تھا کہ ان کی سیاست کو ختم کر دینا چاہیے، کیونکہ وہ ایک سیاستدان ہے۔ تو جب تک ہم لوگ ان کی سیاست کو ختم نہیں کریں گے، وہ جب بھی جیل سے باہر آئیں گے ہم سب کی سیاست کا خاتمہ کر کے رکھ دیں گے۔ رانا ثناءاللہ نے اس بات کو بھی مانا کہ عمران خان نے جیل میں بیٹھ کر نون لیگ کی سیاست کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے، اور نون لیگ کی جو سیاست ہے وہ بالکل ختم ہو چکی ہے۔ رانا ثناءاللہ کا یہ کہنا تھا کہ جس دن عمران خان باہر آئے گا وہ نون لیگ، پیپلز پارٹی اور تمام جماعتوں کو جن نے کرپشن کی ہے سبھی کو ختم کرے گا اور کڑی سے کڑی سزائیں دے گا۔ اور رانا ثناءاللہ نے یہ کہا کہ میں اس بات کو بھی مانتا ہوں کہ عمران خان کو بہت سی جگہوں پر غلط سزا دی گئی ہے، اور توشاخانہ کیس کی جب بات کی گئی تو پھر مالک نے ان کو کہا کہ توشاخانہ سے تو گفٹ لینے میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ بھی تھے، پھر نون لیگ اور پیپلز پارٹی والوں نے توشاخانہ میں اتنی سزا کیوں نہیں کاٹی، اور جتنی کرپشن نون لیگ نے کی ہے تو پھر تو نون لیگ کو ابھی کیا ان کو تو اگلے 70 سال کے لیے بھی باہر نہیں نکلنا چاہیے۔ تو اس بات پر رانا ثناءاللہ چپ ہو گئے تھے، اور رانا ثناءاللہ کو جب انہوں نے پارٹی کو لے کر بات کی تو رانا ثناءاللہ نے یہ کہا کہ جب سے نواز شریف کی جگہ پہ شہباز شریف اور مریم نواز آئے ہیں تو ہماری جو پارٹی ہے وہ ابھرنے کے بجائے وہ پسماندہ ہوتی جا رہی ہے، اور پارٹی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، کیونکہ مریم اور شہباز ان دونوں کا جو دل کرتا ہے وہ کر ہی جاتے ہیں۔ ایک اور بات کا انکشاف رانا ثناءاللہ نے کیا کہ نواز شریف اور شہباز شریف کی آپس میں بالکل بھی نہیں بن رہی، کیونکہ شہباز شریف نواز شریف کے پوچھے بنا کوئی بھی فیصلہ کر دیتے ہیں، کوئی بھی بل پاس کیے جا رہے ہیں اور کوئی بھی اعلان کر دیتے ہیں۔ رانا ثناءاللہ کا یہ کہنا تھا کہ ہم اپنی پارٹی کا صدر ابھی بھی نواز شریف کو مانتے ہیں، اور ہم لوگ نواز شریف کے حکم کو ہی مانیں گے، شہباز شریف کے حکم کو نہیں مانیں گے۔ اس بات سے ایک بات تو واضح ہو رہی ہے کہ نون لیگ کے لوگ اپنی ہی پارٹی میں ایک دوسرے سے متنفر ہوئے بیٹھے ہیں۔ جی تو ناظرین، یہ آج کی ویڈیو تھی، ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا، اچھی لگی ہو تو لائک اور سبسکرائب کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔